वयुनज्जी और नजात देगा अल्लाह ताला अल्लज़ीना उन लोगों को इत्तक़ौ जो मुत्तकी थे, जो डर गए अल्लाह ताला से, बिमफ़ाज़तिहिम उनके कामयाब होने की वजह से। बिमफ़ाज़ा की बा सबब का माना दे रही। अल्लाह ताला नजात देगा जहन्नम के अज़ाब से अल्लज़ीना उन बंदों को इत्तक़ौ जो डर गए, जो तक़वा इख्तियार कर गए, और अल्लाह उनको नजात देगा बिमफ़ाज़तिहिम उनकी कामयाबी की वजह से, उनके कामयाब होने की वजह से, कि उन्होंने दुनिया में तक़वा इख्तियार किया और तक़वा सबब है कामयाबी का। तक़वा जो है वो सबब है कामयाबी का। पीछे मुजरिमीन का जिक्र है जिनको जहन्नम का अज़ाब दिया गया और उनके कुछ उज़र बयान किए गए जिनको वो उज़र बनाकर पेश करते रहे। चुनांचे अल्लाह ताला ने फरमाया था वत्तबिउ अहसन मा उन्ज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम मिन क़ब्लि यअतियकुमुल अज़ाबु बग़्ता, कि क़बल इसके कि तुम्हारे पास अचानक अज़ाब आ जाए तुम अल्लाह ताला की इताअत कर लो, पैरवी कर लो। फिर लोग क्या कहेंगे? एक बात तो ये कहेंगे कि अपने उस इताअत ना करने पर हसरत का इज़हार करेंगे। हसरत, अब हसरत का वक्त तो नहीं है। या कुछ लोग कहेंगे कि अगर अल्लाह हमें हिदायत देता तो हम भी मुत्तकीन में से होते। इन्हें गुमराही अल्लाह पर डाल देंगे। ये भी झूठ है। अल्लाह ताला ने तुम पर वही भेजी थी, वही तुम तक पहुंचाई थी, जन्नत और जहन्नम का रास्ता तुम तक पहुंचाया था, तुमने खुद कबूल नहीं किया और ये बात अल्लाह पर डालते हो। और तीसरी बात ये कि हमें दोबारा मौका मिल जाए दुनिया में जाने का, लौ अन्न ली कर्रतन, कि मुझे एक बार फिर भेज दिया जाए। इसका माना ये कि जो पहली ज़िंदगी हमें मिली थी दुनिया में गुजारने के लिए वो थोड़ी थी, हम समझ नहीं सके, हक़ तक पहुँच नहीं सके। ये भी झूठ है। अल्लाह ताला ने लंबी उम्र दी। नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है आमार उम्मती मा बैन सित्तीन इला सबईन सनतन, मेरी उम्मत की उम्रें 60 और 70 साल के दरमियान है। और ये उम्र फ़हम हक़ के लिए कम नहीं होती, ये बहुत लंबी उम्र है। अल्लाह पाक का फरमान अवलम नुअम्मिरकुम मा यतज़क्करु फ़ीहि मन तज़क्कर व जाअकुमुन नज़ीर, क्या हमने तुम्हें इतनी उम्र नहीं दी कि उस उम्र में नसीहत पकड़ने वाला नसीहत पकड़ सकता है? ये उम्र छोटी नहीं है। वजाअकुमुन नज़ीर, और दूसरी बात यह कि तुम्हारे पास नज़ीर, डराने वाला आ चुका है। डराने वाला आ चुका है, वो अपनी दावत तुम तक पहुंचाता, तुम फौरन कबूल कर लेते। ये तो एक लम्हे की कार्रवाई है। तुम्हें तो 60 साल दिए गए, 70 साल दिए गए, 80-90 साल दिए गए, और तुम आज दोबारा उम्र मांग रहे हो। दोबारा भी अगर तुम्हें उम्र दे दी, दुनिया में भेज दिया, फिर भी तुम कुफ्र करोगे, तकज़ीब करोगे। तो ये भी उज़र बातिल है। जो तुम्हें उम्र दी गई, उम्र कम नहीं है, जबकि नज़ीर तुम तक आ चुका है। या तो ये होता है कि तुम खुद हक़ को तलाश करो, उसमें फिर कई साल लग सकते हैं। कहाँ से ढूंढे, हक़ कहाँ से मिलेगा? यहां तो तलाश करने की ज़रूरत ही नहीं। अंबिया तुम्हारे पास आए, अंबिया की दावत, अंबिया के नुमाइंदे तुम्हारे पास आए, हक़ पेश कर दिया। ये तो चंद लम्हात का काम है, ये हक़ है, इसको कबूल कर लो। कबूल कर लेते।
چند لمحات کا کام ہے یہ تو یہ بھی عذر باطل ہے کہ دوبارہ ہمیں دنیا میں بھیجا جائے. جو پہلے بھیجا گیا تھا وہ عمر کم تھی. کم کیسے تھی؟ لمبی عمر تھی وہ, اور فہم حق کے لیے بہت طویل عمر تھی وہ. یہ ان کے باطل قسم کے آثار ہیں جو وہ رکھیں گے, اور قرآن نے سب کی تکذیب کی. تبھی تو فرمایا وہ یوم القیامت تری الذین کذبوا علی اللہ وجوہہم مسودہ, اور قیامت کے دن آپ دیکھیں گے ان لوگوں کو جنہوں نے اللہ پر جھوٹ بولا. پہلا جھوٹ کیا ہے؟ پہلا جھوٹ یہ کہ ہمیں دنیا میں عمر کم ملی, زیادہ عمر ملتی تو ہم قبول کر لیتے, دوبارہ بھیج کے دیکھ لو, دنیا قائم کر کے دیکھ لو, اب کی بار ہم قبول کر لیں گے. یہ جھوٹ ہے, عمر کم نہیں دی گئی, عمر بہت دی گئی. دوسرا جھوٹ یہ تھا کہ ہمیں اللہ نے ہدایت نہیں دی. اگر اللہ ہمیں ہدایت دے دیتا ہم متقی بن جاتے. یہ بھی جھوٹ ہے. اللہ نے اقامت حجت کی, انبیاء کی دعوت تم تک پہنچائی, جنت کا راستہ بھی بتایا اور جہنم کا راستہ بھی, تو تم نے اختیار کیوں نہیں کیا؟ ہمارے پیارے نبی نے فرمایا ما ترکت من شیء یقربکم الی الجنہ الا وقد حدثتکم بہ, میں نے تمہیں نہیں چھوڑا جب تک وہ راستہ واضح نہیں کر دیا جو جنت میں پہنچا سکتا ہے. تو راستہ بتا دیا, سمجھا دیا. جہنم کا راستہ بھی, اس راہ پر چلو گے جہنم ملے گی, اس راہ پر چلو گے جنت ملے گی. تو حجت تو قائم ہو چکی. تم نے مانا اور نہ مانا, جس نے مان لیا وہ متقی بن گیا, جس نے نہیں مانا وہ جہنمی بن گیا, وہ شرک اور کفر کا مرتکب ہو گیا. تو ان لوگوں کا انجام ذکر کرنے کے بعد اللہ تعالی اہل تقوی کا انجام بیان کر رہا ہے. وَيُنَجِّ اللَّهُ الَّذِينَ اتَّقَوْا, اور اللہ نجات دے گا ان لوگوں کو اتقوا جو ڈر گئے اپنے رب سے, بمفازتہم, ان کے کامیاب ہونے کی بنا پر, کہ شاباش تم پر, تم نے عقیدے کو سمجھا, توحید کو پہچانا, سنت کی معرفت حاصل کی, ہر عمل سنت کے مطابق انجام دیا. یہ تمہاری کامیابی کے اسباب ہیں. تو ایسے لوگ عذاب میں نہیں جائیں گے, ایسے لوگ نجات پا جائیں گے, جنت کے مستحق ہیں. لا یمسہم السوء ولا ہم یحزنون, نہیں چھوئے گی ان کو کوئی تکلیف یا کوئی برائی یا کوئی عذاب, انہیں نہیں چھوئے گا. یہ کامیاب لوگ ہیں. ولا ہم یحزنون, اور نہ وہ غمگین ہوں گے, نہ ان میں حزن و ملال آئے گا. غم ہوتا ہے گزرے ہوئے حالات کا, سب ختم, کوئی غم نہیں. اب خوشیاں ہی خوشیاں, راحتیں ہی راحتیں. کوئی چھوٹا موٹا غم اگر ہوگا بھی تو ایک حدیث کے مطابق مومن کو جنت میں ایک ہی حسرت ہوگی. وہ مجلس یہ وہ لمحات جو اللہ کے ذکر سے خالی تھی, حسرت کرے گا کاش ان مجلسوں میں, ان لمحات میں اللہ کا ذکر کر لیا ہوتا. باقی کوئی حسرت نہیں. اہل باطل ان کی حسرتیں پیچھے ذکر ہوئی ہیں, اہل جنت پر کوئی حسرت نہیں ہوگی, خوش ہی خوش.